Two important factors have emerged in Indo-US relations. दो फैक्टर जो ऐसे थे, टू इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो ऐसे दो फैक्टर जो है एमर्ज जो हो गए नोटिस हो गए इन इंडो यूएस रिलेशन में इंडिया और यूएस के रिलेशन में दो फैक्टर जो थे। सबसे पहले क्या, दीज रिलेट टू द टेक्नोलॉजिकल डायमेंशन। सबसे पहले क्या हो गया, टेक्नोलॉजिकल डायमेंशन हो गया। टेक्नोलॉजी जो थी उनकी जो थी फनी महारत, उसमें डायमेंशन दिन दिन बढ़ेंगे। एंड रोल ऑफ इंडिया यूएसए डिस्पोरा, और जो इंडिया में जो जो लोग थे जो यहाँ से वहाँ चले गए अमेरिका में, these factors are closely interrelated। फैक्टर जो closely interrelated, ये मिल गए, इंटररिलेट हो गए। we should use the following facts। हम इन फैक्ट्स को हम इस फैक्ट को इस्तेमाल देखेंगे। These related to technology फनी एतबार से टेक्नोलॉजिकल जो डायमेंशन है, फनी महारत बढ़ गई। एंड द रोल ऑफ इंडिया और रोल ऑफ इंडिया यूएसए डिस्पोरा, डिस्पोरा हो गए। डिस्पोरा मीन्स diaspora means those inhabitants जो यहाँ के जो वहाँ चले गए। These factors are closely interrelated। ये जो फैक्टर जो है, एक तो क्या टेक्नोलॉजिकल डायमेंशन एंड यूएस डिस्पोरा, तो इसलिए these factors are closely interrelated है, इंटररिलेट को मिल गए। We should use the following factors। हम इस बात करें। सबसे पहले क्या कर, USA accounts for about 65 of Indian exports in software sector। जो सॉफ्टवेयर सेक्टर जो है उसमें जो यूएसए जो अकाउंट करता है 56% करता है इंडिया का, इंडिया की तरफ से आता है इन सॉफ्टवेयर हो गया जो ये होता है, ये कंप्यूटर के प्रोग्राम पर, कंप्यूटर प्रोग्राम जो होता है, कंप्यूटर के प्रोग्राम जो होते हैं उस सॉफ्टवेयर पर क्या करता है। द यूएसए अकाउंट्स फॉर अबाउट 65 ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट, इंडिया के जो एक्सपोर्ट होता है इन सॉफ्टवेयर सेक्टर पर इंडिया का जो होता है 65% होता है। नंबर सेकंड, 35% टेक्नोलॉजिकल सेटअप ऑफ बोइंग ट्रेसेस इट्स ऑरिजिन टू इंडिया। जो 35% जो टेक्निकल सेटअप जो है उधर, उसकी जो ट्रेसेस जो है उसका ऑरिजिन जो इंडिया से होता है, इंडिया से है। बोलते हैं जो 35 जो टेक्निकल स्टाफ जो है, बोइंग ट्रेसेस इट्स ऑरिजिन टू इंडिया। तो जब हम देखते हैं कि उसका जो ऑरिजिन है वो हिंदुस्तान से है। 35% जो टेक्निकल स्टाफ है यूएस में। अबाउट 3 लाख इंडियन वर्कर्स आर एम्प्लॉयड इन सिलिकॉन वैली। 3 लाख आदमी जो है वो वहाँ काम करते हैं, जो सिलिकॉन वैली जो है वहाँ 3 लाख इंडियन वर्कर्स, हिंदुस्तान के जो काम वहाँ कर रहे हैं इंडियन वर्कर्स और एम्प्लॉयड रोज उधर काम करते हैं, नौकरियाँ करते हैं इन सिलिकॉन वैली में। सिलिकॉन वैली में इंडिया के 3 लाख आदमी काम करते हैं। चौथा देखो, फोर्थ देखो, इंडियन अमेरिकन आर रेस्पॉन्सिबल फॉर 50% ऑफ ऑल हाई टेक स्टार्टअप। जो इंडिया जो अमेरिका जो है उनका जो रेस्पॉन्सिबल जो है 50% ऑल हाई टेक स्टार्टअप्स जो है उसमें कितना है, जो अमेरिका और इंडिया के जो 15% हाई टेक में दोनों का है। विद द साइनिंग ऑफ न्यूक्लियर डील इन 2008, जब एक साइन हो गई, न्यूक्लियर डील हो गई, एटमी न्यूक्लियर हो गई जौहरी तवानाई, जब एक डील हो गई है अब क्या, विद द साइनिंग ऑफ न्यूक्लियर डील, जब न्यूक्लियर डील को साइन हो गया इन 2008 बिटवीन टू स्टेट, जो दो स्टेट्स थे यूएसए जो था और इंडिया जो, आर लाइकली टू बिकम स्ट्रॉन्ग फर्दर, ये दिन ब दिन ज़्यादा फर्दर होगी, स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। द अटैक ऑन इंडिया इन मुंबई ऑन 26/11/2008 has been described as an act of terror। जब हिंदुस्तान पर मुंबई पर जब अटैक हो गया 26/11/2008 में, तो उसको उन्होंने क्या किया, डिस्क्राइब एज इन एक्ट ऑफ टेरर। उसको एक्ट ऑफ टेरर उन्होंने बोला बाय द न्यू प्रेसिडेंट, बाय द न्यू यूएस प्रेसिडेंट, जो यूएस प्रेसिडेंट नया जो था बारक ओबामा जो था, उसने बोला ये है क्या, उसको बोला द अटैक ऑन, जो उसको उसने क्या नाम दिया, द एक्ट ऑफ टेरर उसको नाम उन्होंने दिया, बारक ओबामा जो प्रेसिडेंट था यूएसए का। एंड टू कंट्री, जो दो कंट्रियाँ थी, यूएस था और जो ये जो था इंडिया, जो आर लाइकली कम टुगेदर इन दिस वार ऑफ टेरर। हम क्या है जो ये जो वार ऑफ टेरर है इसमें ये जो दोनों कंट्रियाँ यूएसए जो है इंडिया जो है ये काफ़ी क्लोज आएंगे, नज़दीक आएंगे।
the meeting between Obama and मनमोहन सिंह, जब मीटिंग हो गई किसके दरमियान, ओबामा और मनमोहन सिंह के दरमियान, ब्रॉट द, उसने क्या किया, टू कंट्रीज क्लोज, उन्हें एक दूसरे को क्लोज लाया इन 2009, जब जो ओबामा जो था और मनमोहन सिंह जो था, जब उनके दरमियान जो मीटिंग हो गई तो उससे क्या हो गया, जो उसकी ये हो गया कि दोनों कंट्रियां आपस में नज़दीक नज़दीक आने लगी। बारक ओबामा's visit to India in 2010, जब बारक ओबामा ने 2010 में इंडिया का क्या किया, विजिट किया, is likely to evolve a more close and strategic relation between the two countries। इससे क्या हो गया, जब बारक ओबामा ने 2010 में इंडिया का विजिट किया तो उससे क्या हो गया, इससे तो जो और उन्होंने क्या किया, मोर क्लोज, बहुत नज़दीक आ गए, एंड स्ट्रेटेजिक रिलेशंस बिटवीन द टू कंट्रीज। तो उससे क्या हो गया, जो दो कंट्रीज जो थी उनमें क्या हो गया, उनमें एक स्ट्रेटजिक, एक हिकमत अमली, स्ट्रेटजिक हो गया, अमली हिकमत अमली, तो नज़दीक हो गई, एक तो नज़दीक नहीं गए, और उनमें क्या, स्ट्रेटजिक रिलेशंस बिटवीन द टू कंट्रीज। फॉर द फर्स्ट टाइम, पहले टाइम में, जो यूएसए हैज डिक्लेयर्ड, यूएसए ने क्या डिक्लेयर किया, सपोर्ट ऑफ परमानेंट, उन्हें बोला यहाँ परमानेंट मेंबरशिप ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान को परमानेंट मेंबरशिप मिलनी चाहिए। फर्स्ट टाइम इसने बोला, किसने, यूएसए ने बोला, किसमें मिलनी चाहिए, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में इनको परमानेंट मेंबरशिप मिलनी चाहिए। पहली बार जो अमेरिका जो था उन्हें बोला कि जो इंडिया जो है, इंडिया को यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में एक परमानेंट मेंबर मिलनी चाहिए। द एमर्जिंग थ्रेट ऑफ टेरर, जो एमर्जिंग दिन ब दिन जो टेरर का जो थ्रेट हो रहा है, अटैक्स इज लाइकली टू ब्रिंग द कंट्रीज फर्दर क्लोजर, जो दिन ब दिन जो टेरर अटैक जो होते हैं, इससे क्या होता है कि जो दोनों कंट्रीज जो है, दोनों स्टेट्स जो है, यूएसए जो है, यूएस जो और इंडिया जो, इनको आपस में नज़दीक और नज़दीक लाएगा। इन जून 2017 एंड 18, जब जून 2017-18 में 2018, इंडियन प्राइम मिनिस्टर, इंडिया का जो प्राइम मिनिस्टर था श्री नरेंद्र मोदी विजिटेड यूएसए, उसने यूएसए का दौरा किया। ड्यूरिंग दिस बोथ द कंट्रीज डिस्कस्ड बायलैटरल एंड वर्ल्ड इश्यूज, उन्होंने क्या किया, उन्हें बायलैटरल आपसी रिश्तों के बारे में एंड वर्ल्ड इश्यूज जो थे उनके बारे में उन्होंने बातचीत की। 2017 और 2018 में जो प्राइम मिनिस्टर जो इंडिया का जो था, नरेंद्र मोदी जो था, जब उसने उधर यूएसए का दौरा किया तो उन्होंने उनके साथ क्या किया, डिस्कस किया, बायलैटरल एंड वर्ल्ड इश्यूज पर उन्हें बात की। इन 2018 में इंडिया ने परचेज किया 48.2 मिलियन बैरल्स ऑफ यूएसए क्रूड ऑयल। तो उन्होंने क्या किया, 2018 में इंडिया ने परचेज किया 48.2 मिलियन बैरल्स ऑफ यूएसए क्रूड ऑयल उन्हें वहाँ से उनसे खरीदा। A significant increase from 9.6 मिलियन इन 2017, उसे इंक्रीज हो गया कितना, 9.6 मिलियन इंक्रीज हो गया 2017 से, इंक्रीज हो गया। लास्ट ईयर, पिछले साल, इंडियन स्टूडेंट्स एनरोल्ड एट यूएसए कॉलेज इन, पिछले साल ही जो इंडियन जो स्टूडेंट्स थे उनको इनरोल किया गया, कहाँ किया गया, यूएस के कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज़ में है। कंट्रीब्यूट ओवर $7 बिलियन टू यूएस इकॉनमी, उससे क्या हो गया, $7 बिलियन जो थे यूएस इकॉनमी को, इससे क्या हो गया, कंट्रीब्यूट हुआ, उन्होंने कंट्रीब्यूट किया $7 बिलियन टू यूएस इकॉनमी को $7 बिलियन का फायदा हो गया। इन फरवरी 2020 में फरवरी में यूएस का जो प्रेसिडेंट था बारक ओबामा जो था, उसने इंडिया का विजिट किया। नोन एज, उसको क्या बोलते हैं, नमस्ते ट्रंप रैली, उसको बोलते हैं नमस्ते ट्रंप रैली। 2020 में 24 फरवरी 2020 को क्या किया, यूएसए का जो प्रेसिडेंट था तो उसने क्या किया, उसने विजिट किया इंडिया का विजिट उसने किया, उसको क्या, इसको नोन है, उसको क्या बोलते हैं, नमस्ते ट्रंप रैली, उसको नमस्ते ट्रंप रैली बोलते हैं। जिस शोज, इससे क्या पता चलता है, जिस शोज दे बोथ द कंट्रीज, जो दोनों जो कंट्रीज जो है, यूएसए और यूएस और इंडिया जो है, आर डूइंग देयर लेवल बेस्ट, वो कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से टू मेंटेन हेल्दी एंड
لاسٹ لیونگ ریلیشن شپ، وہ کوشش کرتے ہیں ہیلدی اور لاسٹ ہمیشہ رہنے والی ریلیشن شپ کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. تو ٹوڈے جو ہمارا یہ تھا، ہمارا جو ٹاپک تھا امریکہ دا ہیجمون اینڈ اٹس ریلیشن انڈیا. جو امریکہ جو تھا، جو سپر پاور جو تھا، جو یونیپولر جو تھا، اس کی جو ریلیشن جو تھی، جب جو کولڈ وار ہو گئی تو کولڈ وار کے بعد جب اس کا جو رشتہ جو تھا USSR کے ساتھ آفٹر دا ڈس انٹیگریشن جو ہو گئی، اس کی ڈس انٹیگریشن کے بعد جب یہ الگ رہ گیا، فرنٹ لیس رہ گیا، تو اس نے کیا کیا، اس نے فرنٹ لیس رہنے کے بعد یہ الگ رہ گیا. تو اس وقت جو یہ کیا تھا ورلڈ میں انکریزنگ ٹینس، گلوبل ٹینس، انکریزنگ ٹینس گلوبل ایٹماسفیئر، اس وقت جو ٹینس ہو رہا تھا. تو اس نے اب کیا اس جنکچر پر اس نے کیا، اس نے سوچا کہ ہم جو اپنی جو ہے اکانومی جو ہے اس کو ہم لبرلائز کریں اس اکانومی کو. اس سے کیا ہوگا، جو یہ اب ان نے لبرلائز کیا اس کو اکانومی کو، تو اسے کیا ہوگا تو ان کا جو اٹریکٹیو مارکیٹ بن گیا. US جو پروڈکٹس تھے، انڈیا جو تھا وہ ان کے جو پروڈکٹس تھے وہ ایک اٹریکٹیو مارکیٹ بن گیا. اینڈ امپریسو اکنامک گروتھ ریٹ آف انڈیا براٹ اٹ کلوزر. جب امپریسو گروتھ ریٹ ہو گئی انڈیا کی تو اس سے کلوزر ہو گیا بہت سے کنٹریز کے درمیان، کنٹریوں کے ساتھ. تو ساتھ ہی اس انکلوڈنگ US کے ساتھ بھی اس کی جو کنٹریز جو تھی، اس کی جو کلوزر ہو گیا کس کے ساتھ، USA کے ساتھ بھی کلوز ہو گیا. تو اس میں جو دو امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں ایمرجنٹ انڈو USA ریلیشن، جو دو فیکٹرز تھے. سب سے پہلے کیا تھا، یہ ریلیٹ ٹو دا ٹیکنالوجیکل ڈائمینشن. ٹیکنالوجیکل ہو گیا فنی مہارت سے ڈائمینشن ہو گیا. اینڈ رول آف انڈیا USA ڈسپورا، اور انڈیا کے جو یہاں سے لوگ انڈیا US ڈسپورا ہو گئے، جو یہاں سے کچھ لوگ وہاں گئے تھے کام کرنے کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک میں. دیز فیکٹر جو تھے آپ کلوزلی یہ جو فیکٹر جو ہے یہ آپس میں مل جاتے ہیں. وی شوڈ یوز دا فالوئنگ فیکٹ ہم کریں گے. سب سے پہلے کیا ہو گیا، USA نے کیا کیا، USA جو اکاؤنٹ کیا 65 آف انڈین ایکسپورٹ ان دا سسٹم آف سافٹ ویئر سیکٹر میں. انڈیا کا جو ہے 65 انڈیا کا ہے جو ایکسپورٹ یہاں ہوتا ہے کس میں، سافٹ ویئر سیکٹر میں. 35% آف ٹیکنالوجیکل سیٹ اپ از بوئنگ ٹریسز اٹس origin ٹو انڈیا. جو 35 ٹیکنیکل جو سیٹ اپ ہے اس کی جو ٹریسز جب ہم نکالتے ہیں آرجن جو اس کا انڈیا سے ان کا آرجن ہے. تیسرا جو ہے اباؤٹ 3 لاکھ انڈین ورکر جو ہے وہ امپلائی ہے کس میں، سلیکان ویلی میں. اسی طرح جو ہے انڈیا امریکہ آر ریسپانسبل فار 15% آف آل ہائی ٹیکنیکل اسٹارٹ اپ. جو انڈیا اور امریکہ جو ہے وہ ریسپانسبل ہے کہ 50% ہائی ٹیک جو ہے، ہائی ٹیکنالوجی ہے اسٹارٹ اپس میں دونوں کا ہے انڈیا اور امریکہ. ود سائننگ آف نیوکلیئر ڈیل جب انہوں نے کی 2008 بٹوین 2 اسٹیٹ جب ہو گئی تو اسے کیا ہو گئی، یہ نزدیک اسٹرانگ فردر، اس سے ان کی جو یہ اسٹرانگ جو فردر نزدیک آنے لگے. لیکن دا اٹیک آن انڈیا، جب انڈیا پر اٹیک ہوا ان ممبئی آن 26/11/2008 has been described as an act of، اس کو انہوں نے بولا کہ یہ ایکٹ آف ٹیرر ہے. بائی نیو پریزیڈنٹ جو تھا باراک اوباما جو تھا. The two countries are likely to come together. جو کنٹریز نزدیک آئیں گے in the war of terror. جو وار آف ٹیرر ہے اس کے لیے کیا، جو وار آف ٹیرر ہے امید ہے کہ یہ دونوں کنٹریز جو ہے USA اور جو انڈیا ہے آپس میں نزدیک آئیں گے. ان 2009 میں کیا ہوا، باراک اوباما جو تھا وزٹ انڈیا، اس نے انڈیا کو وزٹ کیا. in 2010 ٹو کنٹریز in 2010 is like to evolve more close. تو کیا کہ 2000 جب باراک اوباما نے یہاں دورہ کیا، وزٹ کیا، تو اس سے کیا ہوگا، یہ دونوں کنٹری جو مور کلوز نزدیک آ گئے. اسٹریٹجک ریلیشنز بٹوین دا ٹو کنٹریز، اس سے کیا ہو گیا، جو اسٹریٹجک ریلیشن شپ ان دو کنٹریز کے درمیان ہو گئی. فار دا فرسٹ ٹائم، پہلے ٹائم میں جو US جو تھا انہوں نے ڈکلیئر کیا سپورٹ پرماننٹ ممبرشپ کے لیے انڈیا کو یونائٹیڈ نیشنز سیکورٹی کونسل میں. The emerging threat of terror attacks is likely to bring the countries further closer. جو ہے ٹیرر جو انکریزنگ جو ہے ٹیرر ایکٹ جو ہے، جو ٹیرر اٹیک جو ہو گئے، اس سے کیا ہوگا، جو دونوں کنٹریز جو آہستہ نزدیک آئیں گے. جون میں جب 2018 میں انڈیا جو تھا، انڈیا کا پرائم منسٹر جو شری نریندر مودی جو ہے اس نے USA کا جو دورہ کیا، تو بہت جو کنٹری جو ہے، دونوں کنٹریز جو تھے USA اور انڈیا جو تھے، انہوں نے ڈسکس کیا بائیلیٹرل اینڈ ورلڈ ایشو جو ہے، آپس کے جو رشتے جو ہیں اور جو ورلڈ ایشوز ہیں اس کے بارے میں انہوں نے بات چیت کی. In 2018 میں انڈیا purchased 48.2 million of barrels. اس نے بیرل
خریدے کس سے؟ بیرلز آف یو ایس اے کروڈ آئل کے کہاں سے؟ آئل کس سے؟ اس سے یو ایس اے سے. A significant increase from 9.6 million in 2007. اسے کیا ہوگا؟ اسے انکریز ہو گیا 9.6 ملین ہو گیا، اسے انکریز ہو گیا 2017 سے. لاسٹ ایئر کیا ہو گیا؟ انڈین اسٹوڈنٹس جو تھے ان میں کیا انرولڈ ان یو ایس اے کالج یونیورسٹی میں کالج میں داخلہ لے لیا. کنٹریبیوٹیڈ اوور $7 billion ٹو یو ایس اے. اس سے کیا ہوگا؟ $7 billion جو یو ایس اے اکانومی جو تھا اس کو کنٹریبیوٹ انہوں نے کیا. ان فیبروری 24 فیبروری 2020 جو 24 فیبروری 2020 جو تھا یو ایس اے پریزیڈنٹ وزٹڈ انڈیا. اس نے انڈیا کا وزٹ کیا نون ایز نمستے ٹرمپ ریلی. اس کو نمستے ٹرمپ ریلی کے نام سے جانا جاتا ہے. جس شو سے کیا ہوتا ہے؟ both the countries are doing their level best. وہ کوشش کر رہے دونوں کنٹریز یو ایس اے اور انڈیا کی ٹو مینٹین ہیلدی اینڈ لاسٹنگ ریلیشن شپ. اور کیسے کوشش کرے کہ ہم ان کی جو ریلیشن شپ وہ ہمیشہ رہنی چاہیے اور ہیلدی ریلیشن شپ رہنی چاہیے. The lesson is completed. انشاءاللہ.